أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Nimra's Quranic Academy. Let's start lesson 8. चलें अब हम lesson 8 start करते हैं. तख्ती नंबर 8 मद्दा और लीन. हरूफ मद्दा कौन से हैं? अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और याए मद्दा. ये तीनों हरूफ मद्दा हैं. ये तीनों जो हैं वो हरूफ मद्दा हैं. अगर अलिफ से पहले जबर हो तो अलिफ मद्दा, वाव के ऊपर जज़म हो और उससे पहले पेश हो तो वाव मद्दा, या के ऊपर जज़म हो और उससे पहले ज़ेर हो तो याए मद्दा. ये अलिफ मद्दा, ये वाव मद्दा और ये याए मद्दा. कुरान पाक में कोई भी अल्फाबेट ऐसा है जिसके ऊपर कोई पंक्चुएशन नहीं है उसको नहीं पढ़ा जाता. सिर्फ अलिफ पढ़ा जाता है, वो भी मद्दा की सूरत में, यानी कि अलिफ और उससे पीछे जबर हो तब अलिफ पढ़ा जाता है. उसके अलावा कहीं भी कोई भी अल्फाबेट जिसके ऊपर कोई पंक्चुएशन ना हो वो नहीं पढ़ा जाता. इनको खड़ी हरकत के बराबर खींच के पढ़ते हैं. चलें स्टार्ट करते हैं. ब अलिफ जबर ब, वाव पेश बू. अब यहाँ पे देखें हमने अलिफ को इग्नोर कर दिया है क्योंकि इसके ऊपर कोई पंक्चुएशन नहीं थी. ब या ज़ेर बी, बाबू बी. त अलिफ जबर त, वाव पेश तू. त या ज़ेर ती, तू ती. थ अलिफ जबर थ, वाव पेश तू. त या ज़ेर थी, थू थी. ह अलिफ जबर ह, वाव पेश हू. ह या ज़ेर ही, हू ही. ख अलिफ जबर ख, वाव पेश खू. ख या ज़ेर खी, खू खी. र अलिफ जबर र, वाव पेश रू. र या ज़ेर री, रू री. ये री है, री नहीं री है. रू री. क्योंकि इसके नीचे ज़ेर है इसलिए, क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है तो हम रा को मोटा नहीं पढ़ेंगे, लेकिन अगर रा के ऊपर जबर या पेश होती तो हम इसको मोटा पढ़ते. ज अलिफ जबर ज, वाव पेश जू. ज या ज़ेर जी, जू जी. तो अलिफ जबर तो, वाव पेश तू. तो या ज़ेर ती, तू ती. ज़ू ज़ी, ज़ू ज़ी. फू फी, फू फी. हू ही, या यू यी. ऊ ई, जू जी. दू दी, लू ज़ी. सू सी, शू शी. सू सी. दू दी. ऊ री, गू गी. कू की, कू की. अब आप इन दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हैं. ये मोटा है और ये बारीक है. कू की, कू की. लूली, ममूमी. नूनी, वूवी. अब ये लीन है. लीन क्या है? लीन की दो किस्में हैं. एक है वाव लीन और एक है याए लीन.
حروف لین 2 ہیں. ایک ہے واؤلین اور ایک ہے یائلین. واؤلین کیا ہے؟ واؤلین ہے واؤ کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو واؤلین، یا کے اوپر جزم ہو اس سے پہلے زبر ہو تو یائلین. اس لین کو حروف لین کو لمبا کر کے بھی نہیں پڑھنا لیکن جھٹکا لگا کے بھی نہیں پڑھنا. ہم نے اس کو ایسے پڑھنا ہے تو، تو بھی نہیں، تو بھی نہیں، تو. چلیے اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں. تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، تو تی. ثا واو زبر ثو، ثا یا زبر ثی، ثو ثی. دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، دو دی. ذال واو زبر ذو، ذال یا زبر ذی، ذو ذی. را واو زبر رو، را یا زبر ری، رو ری. زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، زو زی. سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، سو سی. شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، شو شی. صاد واو زبر صو، صاد یا زبر صی، صو صی. طو ضی، طو طی. ذو ذی، ذو لی. نو نی، او ای. بو بی، جو جی. حو حی، خو خی. عو عی، غو غی. فو فی، قو قی، کو کئی. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اللہ حافظ.